होगी. So today's session is going to be super productive because today you are going to learn directly through practical application. Will be in total of around 150 minutes. अब तक 155th PML लॉन्ग कोर्स के लिए जो बैचेस गए ISSB देने, 10th बैच आज निकले और उसमें जो हमारे स्टूडेंट हैं सुहेब, उसका री इंटरव्यू है गुजरांवाला में. ही हैज बीन री इंटरव्यूड और वो बच्चा हमारे हॉस्टल में आई थिंक 6 माह रुका है. ऐसे ही है, आप लोग तो जानते हैं. He spent here around 6 months, 5-6 months, and he had been re-interviewed. Tomorrow his result will be displayed on the website. I'm very hopeful, inshallah ta'ala, he will bring a recommendation for us. Along with him, Behzad गया हुआ था, मेजर मुमताज का बेटा. उसके बारे में भी I'm very hopeful. और अब जो recommendations हुई हैं 155th के लिए, हर एक बच्चे के बारे में आप आगाही रखते हैं. जो जो बच्चा रेकमेंड हुआ है, आने के बाद उस बच्चे से आपकी मुलाकात भी करवाई, बताया भी, दिखाया भी. तो आइए चलते हैं सर अकमल की तरफ और आज के सेशन को प्रोडक्टिव बनाते हैं. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह सर. वालेकुम सलाम. कैसे हाल है आपके? खैरियत से हैं? सेहत ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह सर, अल्लाह ताला हैज बीन काइंड. आप खैरियत से हैं सर? जी वेरी गुड, अल्हम्दुलिल्लाह. बिल्कुल करम खास रब का. आप, फैमिली, बच्चे सब ठीक ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह सर, ऑल गुड सर. ओके. माशाल्लाह आउट ऑफ सिटी थे एंड बड़ी मुश्किल से ही मैनेज द टाइम बिकॉज ही वाज इन लाहौर. अभी सर जस्ट वापस आए हैं और आज के दिन बड़ा उनका हेक्टिक था, बट स्टिल वी आर ग्रेटफुल कि उन्होंने टाइम निकाला और इस सेशन को आज हम कंडक्ट करने जा रहे हैं. वेरी सर राइट, वेरी राइट. और कुछ रिजल्ट की अपडेट हमारे पास सो फार क्या कुछ है? सर अभी तक 9 बैचेस ISSB के गए हैं या और या 9 बैचेस, हर बैच कैंडिडेट जानते हैं कि 4 दिन का बैच होता है. तो 9 चौके 36, तो 36 दिन गुजरे, 9 जी. बैचेस. और 9 बैचेस के अंदर हमारी 23 ओवरऑल अभी तक रिकमेंडेशन हुई हैं. 23 बच्चे रिकमेंड हुए हैं सर अभी तक. ओके ओके, माशाल्लाह. ये तो बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है. 23 बच्चे रिकमेंड होना इन इन 9 बैचेस इज अ सर सिग्निफिकेंट रिजल्ट. और हमारे बच्चे बहुत कुछ बेहतर कर सकते हैं. दे हैव द रिक्विजिट, इनमें कैपेबिलिटीज हैं, इनमें स्ट्रेंथ है, मोटिवेशन है. और सबसे बढ़ के ये कि दे आर रियली लकी कि दे आर गेटिंग ट्रेनिंग फ्रॉम द एकेडमी, जो कि पाकिस्तान की वन ऑफ द बेस्ट इंस्टीट्यूट है. रेदर इट्स द बेस्ट, द ओनली बेस्ट इंस्टीट्यूट. और इंशाल्लाह बिल्कुल फ़ायदा हो रहा है हमारे बच्चों को. और मज़ीद भी होगा. सिर्फ टाइम की कमी की वजह से हम बहुत कुछ एरियाज जो हैं वो क्लासेस में बताते तो हैं, लेकिन जिस तरीके से आज का ये एक फ्री सेशन है, इट में हैव ओवरलैपिंग इफेक्ट, और बच्चे बहुत कुछ इससे सीख सकते हैं. और ख़ास तौर के ऊपर वो बच्चे जो उनको आइडलाइज्ड या पर्सनल टच मिलने की ज़रूरत है, वो तभी पॉसिबल होगा वंस दे जॉइन द डेडिकेटेड क्लासेस, जो कि हम लोग अरेंज करते हैं ऑलमोस्ट ऑन डेली बेसिस. और ये जो बच्चा है जिसका अभी आपने तस्करा किया है, गुजरांवाला गया है, जिसका रिजल्ट कल एक्सपेक्टेड है,
he has spent almost 6 months with us. تو ضروری بات ہے جو بچہ 10 دن گزارے گا اور جس بچے نے 3 مہینے گزارے ہیں، مہینہ گزارا ہے، تو ان کی پرفارمنس، ان کی ایٹیچیوڈ، ان کی پرسنالٹی، ان کی سوچ، ان کی ای کیو، ایموشنل کوشنٹ، آئی کیو، ان کی ہر چیز جو ہے ڈفرنٹ ہوگی ود دوز who spent very less time here. So it's important to learn کہ ہمارے جو کچھ بچے ہیں جو شاید فیصلہ ابھی تک نہیں کر سکے کہ should they join the فورسز اکیڈمی فیصل آباد اور ناٹ، اور وہ انتظار کر رہے ہیں کہ چلیں کوئی ہمارا کوئی آئی سی ایس بی کی کوئی ڈیٹ اندازتاً کوئی قریب آئے تو ہم کریں گے. دس از اے ویری رانگ ایٹیچیوڈ. یہ ایٹیچیوڈ بالکل نہیں یہ آپ کو کوئی فائدہ نہیں دیتا ہے. دیکھیں دی ارلی یو گیٹ ایڈمیشن، دی ارلی یو بیکم آن دی دی ریسپانسبلٹی آف اکیڈمی، کہ آپ کو پڑھائیں، آپ کو سمجھائیں، آپ کو سکھائیں. تو بجائے اس کے کہ آپ لاسٹ 15 days 10 days 2 weeks اس میں آپ ایڈمیشن لیں اور یو ویسٹ یور ویری پریشیس ٹائم، تو بہتر نہیں ہے کہ ابھی آپ ایڈمیشن لے لیں امیجیٹلی، بیکاز آئی سی ایس بی از آن. آئی سی ایس بی تو چل رہی ہے، آئی سی ایس بی میں کوئی ایشو نہیں ہے. یہ غلط کنسیپٹ ہے کہ چونکہ میرے فارمز بہت میں نے لیٹ جمع کرائے تھے لہٰذا میری آئی سی ایس بی کی کال بھی لیٹ آئے گی. نو، اٹ از ناٹ پاسبل. یہی تو سنڈروم جی ایچ کیو نے ختم کیا ہے پچھلے میرے خیال میں 2 ایک کورسز سے. پہلے یہ ہوتا تھا جس طرح یہ بچے سوچ رہے ہیں کہ جی جتنا لیٹ ہم آئی سی ایس بی کے ڈوزیئرز فارمز انیشیل ریکروٹمنٹ سینٹر میں جمع کر لیں گے اتنا ہی لیٹ ہماری آئی سی ایس بی آئے گی. ناؤ یہ سوچ انہوں نے الٹی کر دی ہے. یور آئی سی ایس بی کین کم ان اے ویک، ود ان 5 days، آفٹر 2 weeks، آفٹر 20 days وغیرہ وغیرہ. لہذا تمام بچوں کو یہی سمجھا رہے ہیں کہ پلیز ڈونٹ ویسٹ یور ٹائم، اور آپ لوگ ایڈمیشن لیں سو دیٹ کہ جو سفر ہے ہمارا وہ بہترین سے بہترین گزرے اور آپ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ بینیفٹ ہو جائے. دیکھیں ان اینی وے آپ نے ایڈمیشن 10 دن بعد لیا، 15 دن بعد لیا، تو بہتر نہیں ہے کہ ابھی لیں سو دیٹ یو ڈونٹ ویسٹ دی ٹائم، اور آپ ہمارے ریگولر کلاسز میں ان ہو جائیں. خواہ وہ سائیکالوجسٹ کی کلاس ہے، وہ ڈپٹی پریزیڈنٹ کی کلاس ہے، یا جی ٹی او کی ہے، بالکل آپ کو گیم بالکل واضح ہو جائے. انسٹیٹ کہ یو کیپ آن ویٹنگ اینڈ لنگرنگ آن کر کے آخر میں کہیں پہ آپ فیصلہ کرتے ہیں. دوسرا سر اس میں یہ بھی چیز ہے کہ ایک بچہ بھی ہمارے پاس سر آیا گجرانوالہ سے. اچھا. ہز فادر از اے ریئل اسٹیٹ ریئلٹر ہے، ریئل اسٹیٹ کے بزنس میں ہے. عمیر کل آپ اوکے. بیٹھے ہوئے تھے جس کا بھی میں ڈیٹا دیکھ رہا تھا. ہز سر منتھلی انکم از اراؤنڈ 8 lakh rupees اینڈ دی بوائے ہیز اسٹڈیڈ فرام ایچیسن. ایچسن سے ماشاء اللہ. ایچیسن سے. لیکن سر اس بچے کے ڈیٹا میں گاڑیوں کا شوق، مٹیریلزم، آن لائن شاپنگ، آن لائن بزنسز، یہ چیزیں آ رہی ہیں. اب سر 3 تاریخ کی اس کی انٹری ہے، آج 1 تاریخ ہے، 3 تاریخ کی اس کی انٹری ہے، اس کو ہمارے پاس ابھی 4 دن ہوئے ہیں. Now this is very difficult for us کہ ہم اس کی شخصیت میں سے گاڑیوں کی محبت، آن لائن بزنس کی محبت اور وہ جو مٹیریلسٹک ورڈلی تھنگز ہیں اس کو اس کی شخصیت سے نکال پائیں ود ان 2 days. ٹھیک. دیٹ از وائی اٹ از سجیسٹڈ کہ آپ میں سے ہو سکتا ہے کسی بچے کا عارضہ اتنا ہو
کہ اس کو 1 ماہ درکار ہے، لیکن کسی کا عارضہ اتنا ہو جس کو 3 ماہ درکار ہے. تو ڈپینڈنگ اپون یور پرسنالٹی وی سجیسٹ کہ آپ ایک ٹیلرڈ سولوشن لیں. تو سر آج کا سیشن شروع کریں پلیز. بالکل. اگر ہمارے بچے جو ہیں آ چکے ہیں ماشاءاللہ، اس وقت اٹس آن لائن جو ہے 270 کے قریب بچے ہیں. سر ہاں تو بالکل وی کین ٹیک آن دی کلاس. ٹھیک ہے. راجر سر. So, gentlemen, now we are going to initiate the live group discussion کا spell. 10-10 12-12 منٹ کی 2 گروپ ڈسکشنز ہوں گی. میں ابھی گروپ ڈسکشن روم میں جا رہا ہوں، آپ لوگ یہاں پہ بیٹھیں گے. آپ آ جائیے یہاں پہ کھڑے ہو جائیں. یو آپ یو آر سپوز ٹو بہیو لائک دی پروکٹر آف دی کلاس. ٹھیک ہے. مینیج گڈ ڈسپلن. اب کفایت کو بلائیے گا آفس سے. میں انمیوٹ کر رہا ہوں آپ کو. سو بی ریڈی، میں آ رہا ہوں وہاں پہ. سر کین یو سی دا بوائز؟ او یس، آئی ڈو سی. سر تھینک یو. Now it is more visual. چلیں، یہ بہتر ہے کہ آپ سر کو بھی دیکھ سکیں اور بچوں کو بھی دیکھ سکیں. Now I'm going to sit there in the group discussion room. جو بچہ بولے گا آپ ان کی آئی ڈیز دیکھیں. آپ کو سب کی آئی ڈیز نظر آ رہی ہیں 27 سے لے کے آنورڈ. کفایت اللہ آواز آ رہی ہے میری؟ کہ ہمیں چلیں آواز آ رہی ہے. نہیں پھر یہ لائن نہیں ہے. نہیں ادھر ہی آ رہے ہیں نا آج ادھر سارے کنفیوژن. پیچھے اتر گئے تھے. ہاں وہ سب ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ہاں لیکن پھر سارا دعوت دیتے جناب سجھا سنگے. یہاں پہ آپ آ جائیں. آپ نے پورا گروپ دکھانا ہے.
Bismillah ar-Rahman Rahim. From ID number 27 till ID number 33. From now and onwards, you will be called Group W. How is Group W? Fine, sir. All right, Group W, we are going to perform group discussion. We will give you two topics, one in English and the other one in Urdu. The first topic will be in Urdu so that you get accommodated in Jalan. First topic will be in Urdu, the other one in English. For each topic, you will get to speak for 10 minutes in total. You can speak at any time. You don't have to raise your hands. Consider this group discussion as the discussion which you have been doing sitting at your hostel or maybe in your room. There's no need to raise your hand. You can speak for as many times as you want and at any point. Try to speak to the best and try to speak as many times as you want. Try to put up your opinion in front of the group in such a fashion that they agree to you. You can also agree to someone or disagree. Once we initiate the group discussion, consider that I'm not sitting here. It is a group activity, so you are supposed to look at the group fellows. Understood? Yes, sir. Any confusions? No, sir. Should we begin? Yes, sir. All right. Your first topic for group discussion in Urdu, it is پاکستان کی یونیورسٹیز میں حجاب کو لازم کر دینا چاہیے. ڈسکشن شروع کریے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو موضوع ہمیں دیا گیا ہے یہ ایک اچھا موضوع ہے جو تیرے بحث آیا ہے، کیونکہ آج کل کا معاشرہ کافی بد تہذیبی کی طرف جا رہا ہے اور ہمیں چاہیے کہ ہم اس پر غور کریں. اب میں آپ سب سے آپ کی رائے مانگتا ہوں پلیز. آپ سے ڈسیگری کرنا چاہوں گا. آپ نے کہا کہ حجاب یونیورسٹی میں لازم کرنا چاہیے. میرے خیال میں حجاب پہننا، کرنا یا نہ کرنا یہ ایک ذاتی معاملہ ہے. اس کا تعلیم سے بہت کم روابط ہے. تو یونیورسٹیز میں حجاب لانے کے بجائے ہمیں اور چیزوں کے بارے میں سوچنا چاہیے یا کہ ہم حجاب کے بارے میں سوچیں. اس طرح سے حجاب ہماری تعلیم کے ایک رکاوٹ نہیں بننا چاہیے. اس لیے یہ ایک ذاتی معاملہ ہے، اس کو ذات پر ہی چھوڑنا چاہیے. جی یہ حجاب کی بات ہو رہی ہے تو حجاب جی ایک کیونکہ مذہبی فریضہ بھی ہمارے مذہب میں تو یہ بات ہے کہ وہ حجاب کی لازم کرنا نہ کرنا ہے، لیکن کیونکہ ایک تعلیمی ادارہ ہے تو اس میں ہر مذہب کے لوگ آتے ہیں، تو اس میں اگر ہم یہ لازم کر دیں کہ حجاب کرنا چاہیے تو اس میں ہمارا بھی مطلب ایز اے ایکسٹریمزم ہم جائیں گے ایز اے ریلیجن. تو اس میں ایسا ضرور ہونا چاہیے کہ ہمیں کوئی کنسٹرکشن نہ ہو کہ ضرور کرنا ہے یا نہیں کرنا. جو کرنا چاہتا ہے اسے ضرور الاؤ کرنا چاہیے کہ وہ حجاب کرے، اور جو کہتا ہے کہ نہیں کرنا وہ انہیں پرمیشن ہونی چاہیے کہ وہ. السلام علیکم گروپ ڈبلیو. میرے خیال کے مطابق حجاب ایک ایسی چیز ہے جو انسان کے اپنے اوپر لازم ہے. ہم دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان کی پاپولیشن میں 49% عورتیں ہیں اور تقریباً 1% نان مسلم ہے. تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اگر ہم امپلیمنٹ کر دیں تو اس کا نقصان یہ ہوگا کہ جو نان مسلم ہو وہ کیسے مطلب کریں گے، وہ کیسے تعلیمی ادارے میں پرفارم کر سکیں گے، کیونکہ ان کے مذہب میں تو نہیں جائز کہ حجاب ہونا چاہیے. میں اس کی ایگزامپل یہ دینا چاہوں گا کہ فرانس کے لوگوں نے کہا ہے کہ ہم لوگ حجاب نہیں پہنیں گے. تو اگر ہم کہیں کہ ہم حجاب پہنیں گے اور ان میں ہمیں پھر کیا فرق رہ جائے گا. تو اس کا یہ ہے کہ حجاب ایک ایسی چیز ہے جو انسان کے اپنے ریلیٹڈ ہے. مطلب اگر کوئی انسان پہننا چاہتے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں پہننا چاہتے تو وہ اس کے اپنے مرضی کے مطابق ہے. میرے پیارے دوستوں، سب سے پہلے بنیادی بات تو یہ ہے کہ ہمیں حجاب یا کوئی بھی ڈریسنگ کرنے کے لیے اپنا فری ول خود چوز کرنا پڑتا ہے کہ آپ کس طرح یعنی کہ اپنی تعلیم پہ فوکس کر سکتے ہیں. لازمی نہیں کہ حجاب کو لازمی قرار دیا جائے یونیورسٹیز میں. تو اسٹوڈنٹس اور ٹیچرس کو یہ نہیں یعنی کہ ہے کہ وہ خود یعنی کہ حجاب کو قرار دے. حجاب ایک اسٹوڈنٹ کی اپنی یعنی کہ خود مختاری ہے کہ وہ حجاب کو پہنے یا نہ پہنے. وہ اسٹوڈنٹس کا اپنا یعنی کہ ذاتی مسئلہ ہے، نہ کہ یہ کہ یونیورسٹی میں لازم قرار دیا جائے. اصل بات یہ ہے کہ یہ ہمارے اخلاقیات سے
تعلق رکھتا ہے یہ ٹاپک جو ہے ہمارے اخلاقیات سے. اگر کوئی حجاب میں کمفرٹیبل ہے تو اچھی بات ہے، لیکن اگر وہ کمفرٹیبل فیل نہیں کرتا ہے، جیسا کہ ہر انسان کا اپنا اپنا سوچ ہوتی ہے، اپنی اپنی اس کی فیلنگز ہوتی ہیں کہ وہ کس طرح اس معاشرے میں رہنا چاہتا ہے. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ تہذیب کے دائرے میں انسان کو رہا جائے. ہمارے معاشرے کے اندر بد تہذیبی اس وجہ سے نہیں ہے کہ حجاب نہیں ہے، بد تہذیبی اس وجہ سے ہے کہ ہم اخلاقیات سے دور جا رہے ہیں. ہمیں اخلاقیات کی طرف توجہ کرنی چاہیے. حجاب کی وجہ سے ہم اخلاقیات کی طرف نہیں آ سکتے، حجاب کے بغیر بھی آ سکتے ہیں. بات صرف یہی ہے کہ ہمیں اخلاقیات کی طرف توجہ دینی چاہیے. میں بھائی کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ بات صرف اخلاقیات کی ہوتی ہے، حجاب کی نہیں. پاکستان کی آبادی کا تقریباً 1 بلین سے زیادہ حصہ اسٹوڈنٹ پر مشتمل ہے، اور اگر ہم ان پر یہ لاگو کر دیں کہ حجاب پہنے، حجاب ہر کسی کی لائک اپنی فردر چوائس ہے، ہم ان پر لاگو نہیں کر سکتے. ہاں اگر وہ پہننا چاہیں تو اٹس اون چوائس. اس سے حجاب سے ہماری تعلیم پر کافی افیکٹڈ ہو گئی. لہٰذا اگر کوئی اسٹوڈنٹ پہننا چاہتا ہے تو وہ اس کی اپنی چوائس ہے، لیکن یہ تعلیم پر کوئی بری اثرات مرتب کر سکتا ہے. میں کہہ رہا تھا کہ یہ اچھی بات ہے کہ یہ موضوع زیر بحث آیا ہے، لیکن جیسے چیسٹ نمبر 29 نے کہا کہ اس کا اخلاقیات سے کوئی تعلق نہیں. بالکل درست بات کی ہے بھائی نے. اب اس کا اگر میں فردر He was not saying کہ اس کا اخلاقیات سے تعلق نہیں، وہ تو کہہ رہے اخلاقیات سے اس کا تعلق ہے سارا. نہیں، آپ اس نے کنٹراڈکٹ کیا ہے آئی ڈی 11 نے. جی میں اس کے سٹانس کو آگے لے کے آ رہا ہوں. اوکے کیری آن. جیسے چیسٹ نمبر 29 نے کہا کہ اخلاقیات کا حجاب کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. حجاب ایک بندے کی پرسنل چوائس ہے. آپ سب نے یہ کہا، میں اس سے متفق ہوں. بالکل جو کمفرٹیبل ہے وہ کرے، جو نہیں وہ نہ کرے. لیکن یہ خوشی کی بات ہے، خوشائن بات ہے کہ یہ ایک موضوع زیر بحث ہم سب میں آیا ہے، اور ہم اس پہ آگے بحث کر سکتے ہیں کہ جو پہننا چاہے وہ ضرور پہنے، اس پہ کسی قسم کی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے. ID 27 you are being verbose. Now tell me حجاب ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ سر ہر بندے کی اپنی چوائس ہے. یس اور نو، ہونا چاہیے کہ یس سر نہیں؟ ہونا چاہیے. ہونا چاہیے. ID 30 سر ریسٹرکشن نہیں ہونی چاہیے. حجاب ہونا چاہیے یونیورسٹیز میں کہ نہیں ہونا چاہیے؟ نو سر. نہیں ہونا چاہیے. نیکسٹ. ضرور ہونا چاہیے سر. ضرور ہونا چاہیے. جی سر. تو ID 27 and 30 is contradicted you. کیوں ID 27 کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ وہ تو آپ کی بات کو غیر متفق ہے. وہ کہہ رہا ہے ہونا چاہیے، آپ کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں ضرور ہونا چاہیے. You are saying نہیں ہونا چاہیے. میں کہہ رہا ہوں ہونا چاہیے، یہ کہہ رہا نہیں ہونا چاہیے. ہونا چاہیے. ہونا چاہیے. اب آپ کی بات کو یہ کنٹراڈکٹ کر رہے ہیں ID 27. جی سر بھائی کر رہے ہیں، کیونکہ بھائی کو سمجھنی چاہیے کہ ہم ضرور، کیونکہ نان مسلم بھی تو ہماری یونیورسٹیز میں پڑھتے ہیں، تو ہم انہیں کس طرح کر سکتے ہیں کہ وہ لازم کر دیں کہ حجاب پہننا ضروری ہے. تو مانتے ہیں ID 27 اس کی بات؟ ظاہر سی بات ہے ان کے لیے لازم منظوم نہیں ہوگا یہ. اگر کوئی مسلمان کوئی ہے تو وہ اس پر مسلمان کے لیے نہیں ہم دیکھ سکتے. جی جی ٹاپک ہے، ٹاپک میں مسلمان ہے ہی نہیں، ٹاپک میں یونیورسٹی. Now you tell me کہ حجاب ہماری یونیورسٹیز میں ہونا چاہیے کمپلسری یا نہیں؟ سر کمپلسری ہونا چاہیے. ہونا چاہیے. نیکسٹ. نو سر کمپلسری نہیں ہونا چاہیے. نیکسٹ. ہونا چاہیے سر، بالکل ضروری ہونا چاہیے. نیکسٹ. نو سر کمپلسری نہیں ہونا چاہیے. نہیں ہونا چاہیے. نیکسٹ. کمپلسری نہیں ہونا چاہیے. نیکسٹ. نو سر کمپلسری نہیں ہونا چاہیے. نیکسٹ. کمپلسری نہیں ہونا چاہیے سر. نیکسٹ. نو سر نہیں ہونا چاہیے. ابھی جو کہہ رہے ہیں کہ کمپلسری نہیں ہونا چاہیے، ریز یور ہینڈس ڈاؤن. اب جو کہہ رہے ہیں کمپلسری ہونا چاہیے، ریز یور ہینڈس 2. تو پورا گروپ آپ دونوں کے خلاف ہے. آپ دونوں کی ایک اپنی سوچ ہے. ID 27 آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہو گروپ کو؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کمپلسری ان دا سینس یہ ہونا چاہیے کہ جو کرنا چاہے اس پر وہ اس کو کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے کہ جو یونیورسٹی کی انتظامیہ کمپلسری کرے یا نہیں؟ وہ کرے ان پر، لیکن وہ ریسٹرکشن نہ ڈالے. جو کرنا چاہ رہے وہ بالکل کرے، لیکن جو نہیں کرنا چاہ رہا اس کو مجبور نہ کرے. وہ تو ابھی بھی ایسے ہی ہے، جو کرنا چاہتا ہے وہ کر لیتا ہے. We are talking about imposing it. Imposing it strictly, I don't agree with that. Now you disagree. No sir, I'm imposing strictly, but restriction جو کرنا چاہ رہے اس کو روکا نہ جائے. Okay, ٹھیک ہے. Alright, group W. Good, you did well in your English group discussion. Now your topic it is, a girl can be the best friend. A girl can be the best friend. Start your discussion. Best friend is that which can you share all your feelings and all your doings
a girl may be a friend, maybe a good friend, but a girl may not a best friend, because girl is different sex. Best friend is always his own sex. So girl may be a friend, but maybe a not best friend. For example, we can share some things about me with girl, but not all. Like some hygiene and some other problems which we can share only male. So girls may be a friend, but may not be a best friend. Best friend is always a, a member of the society with which we can share all feelings. As my group fellow has said that I'm also agree with him that he says that girls can be a friend but not a best friend, because in our society, as like in our country, uh, we can say that there is a social difference between girls and the boys. So boys cannot share with his own characteristic, with his own I think it is. I would like to say that as boys and girls are two different genders, so I think being friends is good, but to some limit. We should impose limits, and every person, uh, whether it is a boy or it's a girl, he or she must know the limits, and she or he must not cross the limits. But they must be friends, and they can be friends. That's a good thing. They can socialize with each other. They can help each other in their daily life tasks, for example, studying, and they can teach each other cooking, some uh, other things of social life and To clarify the topic, I believe a girl cannot be a good best friend, because the definition of a best friend is that we can share with him anything we want and anytime we talk to them. But with a girl who is from the opposite gender, we cannot sometimes convey our message in a way we can to a boy. Like we cannot share our sex relationship, or sorry, not sex relationship. Like the sex information we want can tell a best friend who's a boy. What is sex relationship? Oh, sorry, sir, that was my This is mistake. called Freudian slip. जबान slip हुई ना, Yes, sir. ये slip of tongue जो है इसको कहते हैं Freudian slip. Yes. तो वो slip of tongue हुई और हकीकत देकर आई, sex relationship आ जाता है ना बीच में फिर. Alright, ID 10 आप क्या बोलेंगे? Group fellows, I think a girl should be a friend, not a best friend. In my life experiences, girl should be a friend. For example, if we present the presentation in university, so girls participate in our group and promote the group, and also encourage the group for the presentation. So that's my experience. That girl should be a friend, not a best friend. Because best friend is who someone that you can share with private and anything about my life and your life. So Okay, I would like to stop you here. Tell me, what is that one private thing which you cannot share with girls? sir, private thing, sir, many, For instance, sir, you're a university student. yes sir, Which semester? sir, degree graduate, Graduate. किस प्रोग्राम में? sir, horticulture, हॉर्टिकल्चर में. उसमें तो काफी फीमेल्स होती हैं. जी सर, तो बहन है कोई? जी सर, बहन भी है, तो बहन नहीं होती लड़की. सर होती है बहन. All of you have negative mind. लड़की दोस्त नहीं हो सकती. क्यों? लड़की में तो बहन भी आती है. सर मैंने बेस्ट फ्रेंड से डिनाई किया, मगर ये कहा कि फ्रेंड हो सकती है लड़की. Can your mother be your best friend? यस सर, Can your sister be your best friend? Yes, Why sir. not? यस सर, Okay, now I'm changing the topic. This is again a chance. Talk in English. And those candidates who haven't participated yet, कोशिश करें कि आप बोलें. Topic is, what are the impacts of social media on youth? What are the impacts of social media on youth? Start discussion. Group W, we see that about 70% people are using social media, and in this 60% are youth. We think that there are I will explain my topic that two impacts of social media, positive and two negative. First of all, social media, we can share our thoughts to other people,
in one corner of our to the آپ پنجاب کے کس علاقے سے ہیں؟ sir, I am from South Punjab. ساؤتھ پنجاب. Yes. Your accent is very Punjabi, Yes. very much Punjabi. Okay, any other boy? Sir, Are you To 35? further clarify the impacts of social media on youth, I think social media is providing opportunities to every youth in Pakistan. About 50% of youth in Pakistan are using social media, which means they can avail any opportunity that is available online, and they can connect to the people from far away if they want to share something, if they need any help, and they can provide their services to any kind of institution or things. So that's a good impact of social media on our youth. Thank you. That like everything has pros and cons. Okay, so the thing is that social media in youth is a good thing, but some of the people are using it from the negative side. So I think we should be always using it positively, in the sense that we should avail online opportunities. We should, like for example, we are sharing this Zoom meeting, so it's online. So we should be using it in a positive way. We should educate ourselves online. There are multiple platforms. For example, if you like, everything is on the internet. You can search and you can avail that opportunity, and you can get informed about everything. Yes, in the current era, social media is very comfortable site for us, because in the past people cannot share their feelings to anyone, as like now when newspaper started, it was the initiative of the media. Now there is social media, because if a person shares his feelings as like on all the world, it makes the world a global village, like a global village. In a village, a person is connected to other persons. Now in the world, everyone in youth is using social media. They can share their feelings as many sites: Facebook, WhatsApp, and X वगैरह etc. These are sites on which youth can avail opportunities for their beautiful future. Now in our universities, in colleges, in our society, social media is بات میں تک کوئی ایک امپیکٹ بھی نہیں بتایا. اب ادھر ادھر کی باتیں کر رہے ہیں. نیکسٹ. social media best impact on our So group members, talking about the social media has a great impact on our lives, being youth today in Pakistan, and which is the most youth has the most number in Pakistan. So it is very important. So social media. So talking about its impacts, social media, it can be both pros and cons. Talking about positive impacts, so it has been a beacon for the students, especially the students working. It has helped to in their education, proper learning. There are many sites which provide online education, and the communication between students and youth has also been very fast because of social media. But the social media, the negative impact is that it must be used with the proper guidance. There must be guidance. Thank you so much. Thank you so much. یہاں پہ آج ابھی آپ گروپ پہ دکھائیں. ابھی ہم سر اکمل کی طرف چلیں گے. پہلے میں کیونکہ یہاں سے میں نے اٹھنا ہے, تو پھر سر کے پاس جو ایکسپرٹ اوپینین ہوگا اور ساری باتیں ڈیٹیل میں تفصیلاً وہ ہم انشاءاللہ سنیں گے. میں نے جو 3 صفحے بھرے ہیں آپ لوگوں کے اوپر, تو باری باری اس کی بات کروں گا. ID 27 آپ کھڑے ہو جائیں. ID 27 سر نے بھی سنا, اور گروپ کلاس نے بھی سنا, آن لائن کلاس بھی باقی بچوں نے بھی سنا. ID 27 is verbose. He speaks more than required. To the point بات نہیں کرتے یہ. He in the first topic he said کہ بد تہذیبی کی طرف ہمارا معاشرہ جا رہا ہے. What was the topic? The topic was very simple. It was ہماری یونیورسٹیز میں حجاب ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے. اس میں بد تہذیبی کہاں سے آ گئی؟ You are going entire state. You are saying کہ ہمارے معاشرے میں بد تہذیبی ہے, ہمارا معاشرہ بد تہذیبی کی طرف جا رہا ہے. فرسٹ ٹاپک میں انہوں نے یہ بولا
टॉपिक नंबर 2 में भी ही वाज वर्बूस, टॉपिक नंबर 3 में हिज लेवल ऑफ अवेयरनेस इज गुड, ही स्पीक वेल, इंग्लिश इनकी अच्छी है, जूम की एग्जांपल दी। मुझे अच्छे स्कूल से अच्छे कॉलेज से पढ़ने वाले ये लड़के लग रहे हैं, और इनकी ओवरऑल जो अपब्रिंगिंग है वो भी अच्छी हुई है। बट द बॉय इज सेल्फिश। पहली ग्रुप डिस्कशन में ही स्पोक ऑन द फर्स्ट नंबर अननोइंगली कि मेरे पास उसके ऊपर बोलने के लिए कुछ डाटा भी है कि नहीं। इनिशिएटिव तब कंसिडर किया जाता है जब आप बोल रहे हो ऑन नंबर 1, बट आप फिर बोले भी पूरा। अगर आप ऐसे बोल रहे हैं जस्ट टू किल टाइम कि बस बोलने की गर्ज से बोल रहे हैं, तो उसको इनिशिएटिव नहीं, उसको सेल्फिशनेस कहेंगे ना। तो ID27 सेल्फिश, वर्बूस, नेगेटिव माइंडेड, पेसिमिस्टिक एंड प्रोबेबली अ पैम्पर्ड किड एंड मे बी द एल्डेस्ट अमंग द सिबलिंग्स। सबसे बड़े हम घर पे, बिल्कुल ठीक है, बैठे। ID30 आप खड़े हो जाइए। ID30 इन फर्स्ट टॉपिक ही सेड के हमारा मुआशरा जो है वो अगर हम इसमें लगा देते हैं यूनिवर्सिटीज में, हिजाब को कंपलसरी कर जाते हैं, तो हम एक्सट्रीमिज्म की तरफ जा रहे हैं। व्हाई दिस वर्ड एक्सट्रीमिज्म इज कमिंग इन योर माइंड? एक्सट्रीमिज्म, टेररिज्म, ये चीजें तो आपके दिमाग में आनी नहीं चाहिए अभी 17-18 साल की एज में। वी वॉन्ट अ किड। इतना नेगेटिव वर्ड यू यूज द वर्ड एक्सट्रीमिज्म। योर आई कॉन्टेक्ट वॉज वेरी शेकी, योर बॉडी लैंग्वेज वॉज ऑल्सो फ्लस्टरिंग। आप छोटे घर पे सबसे बड़े हैं, बहनें हैं ज्यादा, एक सिस्टर और एक भाई, जी सर। बस इस वजह से एक भाई एक बहन। तो अगर आपके कोई 4-5 भाई होते हैं तो शायद ज्यादा खुल के आते हैं। आप अबू क्या करते हैं आपके? बैठिए। ID35 ID35 ने कोई पार्टिसिपेशन नहीं की इतनी ज्यादा, ही वॉज अवॉइडर, फॉलोअर, कैजुअल, बैठे। ID11 व्हाई वर यू डिसएग्रीइंग विद ID27? ID27 खड़े हो। पहले टॉपिक में यही हुआ ना, ID27 ने कहा होना चाहिए, ID11 ने कहा नहीं होना चाहिए, उसने कहा होना चाहिए, उसने कहा नहीं होना चाहिए। तो बेसिकली यहाँ पे ये जो GD हमने करवाई है, इसका बुनियादी मोटिव ही ये था, ये देखना कि क्या आप में से कुछ लड़के आपस में स्टॉपिंग करते हैं, तूफान आता है, लड़ते हैं, तो जबानी तौर पे आप लड़ रहे थे, आप उसको जवाब दे रहे थे, वो आपको जवाब दे रहा था। डिस्कशन इज फॉर द सेक ऑफ ग्रुप। एक एक बंदे ने नहीं लड़ना। आपने अगर बात करनी थी, आपने ये नहीं कहना था कि आई डिसएग्री विद 27। एक भरी महफिल में ये बात कर देना कि ID27 में आपसे डिसएग्री करता हूं, ये उसके मुंह पे तमाचे से कम नहीं है कि नहीं? कि अगर आप भरी महफिल में कह रहे हैं ID27 आई डिसएग्री विद यू, भरी महफिल में तमाचे से कम नहीं है, इजंट इट? तो बेहतर था ना जेंटलमैन कि आप, ग्रुप डिस्कशन है, आप ग्रुप को देखते, आप कहते ग्रुप इन माय हम्बल ओपिनियन आई वुड लाइक टू से ये मेरी राय है। आप उस बेचारे को ना कहें, वो भी फिर आपको लगा हुआ है, लड़ाई हो रही है ग्रुप के अंदर। तो स्टॉमर ID11 है ना आपकी, डिसएग्री किया, स्टॉमिंग, स्लिप ऑफ टंग हो गई, बड़ा नेगेटिव वर्ड बोल दिया, सेक्स रिलेशनशिप लड़की के साथ बनाना है, तो करने वाली बात करो। ID11 ठीक है, अच्छा नहीं लगा, बैठे। ID28 हेस्टी, बहुत तेज बोलते हैं। लेवल ऑफ अवेयरनेस अच्छा है आपका, यू सेड पाकिस्तान में 49% फीमेल्स हैं। फिर इन्होंने फ्रांस की भी एग्जांपल दी कि अगर फ्रांस ने डिस्करेज किया हिजाब को, तो अगर हम भी उसके ऊपर कंपनसेशन लगा दें तो फिर हमारे फ्रांस में कोई फर्क नहीं रहेगा। गुड, हिज लेवल ऑफ अवेयरनेस इज वेरी गुड, बट हिज एक्सेंट इज वेरी मच पंजाबी। आप इंग्लिश भी बोलते हैं तो ऐसा लगता है कि आप पंजाबी बोल रहे हैं। यू आर ऑल्सो वर्बूस, बहुत लंबा लंबा बोलते हैं, कोशिश करें कम बोले। बैठिए। ID10 इज वेरी कैजुअल। जब पहली डिस्कशन थी, इन्होंने कहा मेरे प्यारे दोस्तों, कितना प्यार है आपको इनसे, ऐसे वर्ड्स नहीं बोलने, इट इज अ फॉर्मल डिस्कशन, आप ISSB में बैठे हुए। तो मैंने तो ये एक एक चीज लिखी है यहाँ पे ना,
آپ نے شروع کیا میرے پیارے دوستوں، بات یہ ہے کہ نو دس از کیجولنس. ابھی بھی آپ خارج کر رہے ہیں، دیکھیں. ہاں، اٹ شوز یور کیجول نیچر. ڈونٹ بی کیجول، بڑا فارمل ہونا پڑے گا. تو ID10 میچور ہیں آپ، بٹ آپ کا کانفیڈنس لیول تھوڑا فلسٹر کرتا ہے، شیکی ہو جاتے ہیں، شائع ہیں آپ تھوڑے. بیٹھیے. RE29 RE29 ہمارے معاشرے میں بد تہذیبی ہے. بولا نا آپ نے، یہ بلاکیجز ہیں. آپ بالکل رک جاتے ہیں بولتے بولتے، انگلش میں اسپیشلی. ججمنٹل نیچر بھی آپ کی، داڑھی رکھی ہوئی ہے تو ججمنٹل نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، ادروائز وہ پھر اس طرف کو لے کے جائے گا. اور ID29 سلو انٹیک ہے آپ کی، بہت ٹائم لگتا ہے آپ کو بولتے ہوئے سوچنے میں. آپ کھڑے ہو جائیں. طارق، یہ دونوں الٹے ہیں. سر بھی اس چیز کو اگری کریں گے، ابھی کلاس میں جائیں گے تو. یہ دونوں الٹے ہیں، وہ جتنا تیز ہے یہ اتنا سلو ہے. یہ گروپ کے کہہ لیں کہ 28 29 اپوزٹ پولز تھے. بیٹھیے. 33 ہیسٹی، شیلو. بہت شیلو بات کر رہے تھے آپ. یو ور جسٹ اسپیکنگ ٹو کل ٹائم، کہ بس میں یہ ٹائم گزار دوں اپنا. شیلو بات تھی آپ کی بہت زیادہ، اور آپ بہت زیادہ بولے بھی نہیں ہیں. ایک آپ نے 2 دفعہ پارٹیسپیشن کیا. یور باڈی لینگویج آلسو ویری ویک. آپ بہت سمٹ کے بیٹھے ہوئے تھے. کیسے بیٹھے ہوئے تھے دکھائیں ذرا. ایسے بیٹھے ہوئے تھے نا. تو اچھے سے بیٹھ رہے ہیں. ابھی ذرا آپ کے بیٹھنے کا طریقہ تھوڑا بہتر کرتے ہیں. پہلے تو سارے ٹیک لگائیں، ٹیک لگا کے رکھنی ہے. اب پیروں کو تھوڑا کھولیں. ٹھیک ہے. ابھی لک ایٹ ID29. لک ایٹ ID29. آن لائن کو ID29 دکھائیے. گڈ، ہی لکس گڈ. ٹھیک ہے. ناؤ ہی از لکنگ لائک اے جینٹل مین. نہ بہت زیادہ سمٹا ہوا ہے، نہ بہت پھیلا ہوا ہے، اچھے سے بیٹھا ہوا ہے. دس شوڈ بی یور سٹنگ پوسچر. تو آپ کے گروپ کے حوالے سے باقی جو ساری چیزیں ہیں وہ بھی ہم سر اکمل سے سیکھیں گے. ناؤ اٹ از ٹائم کہ وی انٹر دا کلاس. آج کلاس میں چلتے ہیں. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. تھینک یو سر. اوکے. ایوری بڈی از بیک. سر ایوری باڈی از بیک. اوکے اوکے اوکے. چلو تھینک یو. Gentlemen, we heard a live session of a group discussion جس میں کہ 2 ٹاپک پرائمریلی دیے گئے تھے، اور چونکہ بچوں کی پرفارمنس کمزور تھی تو ان کی تھاٹ کو پرووک کرنے کے لیے ایک اور ایڈیشنل ٹاپک بھی دیا گیا تھا. انڈیویجولی بھی ہم کینڈیڈیٹس کے اوپر بات کر لیں گے، لیکن اوور آل میں اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں کمزوریاں کیا تھیں. اوور آل گروپ کی میں بات کر رہا ہوں، اینڈ آن آل دا 3 ٹاپکس فار آن لائن اسٹوڈنٹس اینڈ دوز ہو ور
not that attentive, let me repeat the topics. एक उर्दू का था और 2 इंग्लिश के थे. उर्दू का था, क्या हमारी यूनिवर्सिटीज में हिजाब को लाजिम कर लेना चाहिए या नहीं. The English first topic was, can a girl be a best friend? और जो एडिशनल टॉपिक दिया गया था वो था इम्पैक्ट ऑफ सोशल मीडिया ऑन यूथ. ओवरऑल जहाँ तक आपकी बॉडी लैंग्वेज, सिटिंग स्टाइल, वो तो सर इस्माइल ने ठीक कर दी थी, और दैट इज़ द बेस्ट वे टू सिट, कि आप मुकम्मल कॉन्फिडेंट के साथ पूरे कुर्सी के ऊपर बैठें, अपनी कमर को टेक लगाएं, सिट इरेक्ट, लंबा ना पड़े, लाइक दिस. जिस तरीके से बंदा थका हुआ होता है ना, और सीट को लंबी चौड़ी कर देता है, इंक्लाइन कर लेता है, सीट को पीछे की तरफ धक्का दे रहता है, दैट इज शुड नॉट बी. सीधा इरेक्ट बैठे, आपके दोनों हाथ बिल्कुल इजी होकर या आपके थाइस के ऊपर पड़े रहे, या दोनों को आप फोल्ड कर लें. पांव बिल्कुल आपके सीधे होने चाहिए, और चेहरे पे एक अटेंटिव और उस तरह का कैफियत हो कि यू आर लिसनिंग एंड अंडरस्टैंडिंग ईच एंड एवरी वर्ड ऑफ एवरी यूथ. ये बातचीत जब हमने की, नाउ लेट्स कम ओवर टू द मीट. व्हाट इज द मीट? मीट इज कि आप जो बोले हो वो क्या बोले. फर्स्ट ऑफ ऑल, ये पूरा जो ग्रुप था, ये इन्होंने बिल्कुल टॉपिक के साथ इंसाफ नहीं किया. हर एक लड़का, एक कैंडिडेट दूसरे कैंडिडेट को एक किस्म की उसने कॉपी की है. वो बोला सिर्फ मजबूरी की वजह से. चंद एक कैंडिडेट तो ऐसे थे जो बेवजह मजबूरी से बोले. ये एटीट्यूड के साथ ये नहीं चलने वाली बात है. यू मस्ट स्पीक with a great logic, with a sense, with a purpose. और जब आप बोलते हैं तो आखिर में थोड़ी सी हल्की फुल्की कंक्लूजन जरूर बंदा करें. आपने पहले पार्ट ऑफ डिस्कशन में हमेशा अपने आर्गुमेंट्स दें उस टॉपिक के बाबत, ख्वाह आप अपोजिट साइड पे जाते हैं, यानी कि इधर यू डोंट एग्री या यू एग्री. अपने लॉजिक्स दें, एंड प्लीज डू नॉट say what the earlier a candidate has said already. Don't repeat the things, because if you are repeating the things, तो उसका straight away आपको नुकसान है. हमें वर्बॉस कैंडिडेट्स नहीं चाहिए. हमें स्टीरियो माइंडेड यूथ नहीं चाहिए. हमें डायनेमिक माइंड के लोग चाहिए. डायनेमिक मीन्स के फुल ऑफ आइडियाज विद रिच एंड फर्टाइल कंसेप्ट्स. और मजे की बात यह है, कंफ्यूजन की यह हालत थी कि पहले टॉपिक के ऊपर जब बातचीत चल पड़ी, कि सपोर्ट कर रहे थे, जब सर इस्माइल ने उनको डिटेल से बातचीत की तो वो लोटा बन गया और वो भगोड़ा हो गया अपने उससे, और दूसरे ग्रुप के साथ आके मिल लिया. सो देयर वाज नो, कोई सॉलिड पॉइंट किसी एक कैंडिडेट ने नहीं दिया. तो
ابھی فار ایگزامپل اس گروپ میں چیسٹ نمبر 27 جو تھا اس کی پرسنالٹی بھی اچھی تھی, اس کا انگلش بھی اچھا تھا, اس کی انگلش پہ چھوٹی موٹی وہ تھی, گرپ تھی, بٹ ہی ڈیڈ ناٹ یوٹیلائز ہز برین. ایز لونگ تھا وہ. تو آپ اس کو ایک روٹین کی ڈسکشن مت جانے دیں, اپنے مائنڈ کو یار استعمال کریں. انگلش کی یہ حالت تھی کہ جہاں پہ شی کی ریکوائرمنٹ ہے وہاں پہ ہی استعمال ہو رہا ہے. سو اے کینڈیڈیٹ ہو از 12th grade qualified اور مسٹ بھی 70-80% مارکس ہیں اس کے, اس سے اس قسم کی غلطی مرتکب ہونا اس کی ایک بیڈ پرسنالٹی کی اشارہ دیتا ہے. تو آپ بولیں, ٹو دی پوائنٹ بولیں. سر اسماعیل نے 2-3 موقعوں پہ لڑکوں کو سمجھایا کہ ٹاپک یہ تو نہیں تھا, ٹاپک یہ ہے. ابھی فار ایگزامپل ایک کینڈیڈیٹ نے بھی ٹاپک کو سمجھا ہی نہیں ہے. کیا حجاب کو لازم کرنا ضروری ہے یونیورسٹیوں میں؟ جو ایک سخت قسم کے الفاظ ہیں جس کو ہم ہمیشہ اوائڈ کرتے ہیں وہ استعمال ہوتا ہے. کین اے گرل بی یور بیسٹ فرینڈ؟ تو پورا کا پورا گروپ نیگیٹو سائڈ کے اوپر جا رہا تھا. سر اسماعیل آئے اور انہوں نے ان کو اشارہ کیا کہ بھائی کیا آپ کی بہن آپ کی ایک فرینڈ نہیں ہو سکتی ہے؟ اینڈ آئی واز اسٹونش آن ٹو دی نالج آف دا ہول دیز 8-9 جو کینڈیڈیٹس بیٹھے ہوئے تھے. دے آل ور سیئنگ کہ جی گرل کین بی اے فرینڈ بٹ کین ناٹ بی اے بیسٹ فرینڈ. اونلی ادر تیتر ادر بٹیر تو نہ بڑھنا یار. It's right now is the time for you to vote either for or negate کریں اس کو. تو انہوں نے جناب درمیان میں ایک اور ٹرمینالوجی لیا ہے کہ she can be a friend but she cannot be a best friend. Okay. And all the candidates were emphasizing on one thing کہ جی اس لیے بہتر بیسٹ فرینڈ نہیں ہو سکتی بیکاز یو کین ناٹ ڈسکس many things, for example sex. Oh یار have a heart. خدا کے بندو دنیا میں یہی چیز ایک رہ گئی ہے. مطلب یار تھوڑا سا it reflects your mindset, it reflects your grooming, it reflects your whole culture. کہ آپ جس بیک گراؤنڈ سے آئے ہو اسی طرح آپ ایزیوم کر رہے ہیں. مطلب ہے کہ if there is a girl and she is your friend یا چلو best friend whatever it is, تو she cannot become your best friend because you cannot discuss the sex with her. Come on یار. میں ابھی آپ لڑکوں سے پوچھتا ہوں, آپ کے جو اپنے ذاتی اور بڑے پرسنلائز قسم کی چیزیں ہیں آپ لوگوں نے کتنی دفعہ کلاس میں ایک دوسروں کے ساتھ ڈسکس کیے؟ آئی ایم شیور نن. آئی ایم شیور چند یہ ایسی باتیں ہیں جو کہ آپ اپنے لڑکوں گروپ میں بیٹھ کے بھی نہیں کر سکتے ہو. سو ہاؤ یو ایکسپیکٹ کہ جی میں لڑکی کے ساتھ ڈسکس کروں گا؟ کیا آپ نے لڑکی کے ساتھ جو ہے ایجوکیشن کو نہیں ڈسکس کر سکتے ہو؟ ریسرچ اورینٹڈ ٹاپکس کو آپ نہیں کر سکتے ہو؟ آپ ان سے کچھ سیکھ نہیں سکتے ہو یا سکھا نہیں سکتے ہو؟ سو پلیز اوپن یور مائنڈ. آپ سب سے پہلے ایک لاجک تو دیں نا یار, اس کے پروز اینڈ کونس میں تو پڑھو نا کہ جی اگر ہم فار ایگزامپل ہم پردے کو
लाजमी करार देते हैं, हाँ, इसके क्या फायदे होंगे या क्या नुकसानात होंगे? कुछ कुछ तो वो बोलो ना यार। अभी फॉर एग्जाम्पल मैं आपको ये कह सकता हूं, यू नो, इट्स नॉट नेसेसरी कि यू गेट एग्री टू व्हाट वी आर डिस्कसिंग, बट इफ यू गिव दोस पॉइंट्स जो कि बाकियों के पास ना हो, तो डिप्टी प्रेसिडेंट आपको अच्छा ग्रेड करेगा, बिकॉज यू स्पोक विद स्ट्रेंथ, यू स्पोक विद ए लॉजिक, यू स्पोक विद ए न्यू आइडिया। अभी फॉर एग्जाम्पल एक बात हम करते, एक बच्चे ने इस बात का तस्करा नहीं किया कि इसके जो पॉजिटिव एक इफेक्ट है वो ये है कि अगर हम पर्दे को पाबंद कर देते हैं, लाजमी करार देते हैं, सो देयर इज ए पॉसिबिलिटी कि जो हेरासमेंट वाला जो फैक्टर होता है पर्टिकुलरली फॉर द फीमेल, वो थोड़ा सा कम हो जाएगा, और फीमेल स्टूडेंट्स की तरफ जो अनवांटेड अटेंशन है वो भी कम हो जाएगी। दिस इज अ प्लस ऑफ इट। एक कैंडिडेट अपने लॉजिक नहीं दे सका हमें, द अदर कुड बी कीपिंग अ साइड। बाकी नेगेटिव साइड के ऊपर अभी हम नहीं जा रहे। क्या इससे आप इस्लामिक वैल्यूज को प्रमोट नहीं कर रहे? आप बिल्कुल कर रहे हैं। ठीक हुआ। फिर आप एक और एडवांटेज इसका ये हो सकता है कि जी आपका एजुकेशन के ऊपर ज्यादा फोकस हो जाएगा। ठीक हो गया। एक कैंडिडेट ने भी अपने टॉपिक के ऊपर इतने डिटेल के साथ बातचीत नहीं की। आप इसके प्रोज एंड कॉन्स तो पहले डिस्कस करो ना, उसके बाद फैसला करें। इसके भी नेगेटिव साइड के ऊपर अगर बातचीत हम करते हैं, इसके मुझे इस सोच के मुझे फायदों से ज्यादा नुकसानात ज्यादा लग रहे। किस किस्म के? वो कैसे? वो ऐसे, देखिए, इट कुड बी कि हर इंसान की अपनी एक पर्सनल फ्रीडम होता है, वो फ्रीडम आपने रिस्ट्रिक्ट कर दी है बाय इम्पोजिंग दिस डिसीजन कि जी हर वक्त एक औरत जो है वो पर्दे में रहे। देन देयर इज ए रिक्वायरमेंट कि ग्रुप में कोई एक बच्चा तो बोलता ना कि व्हाट इज हिजाब, व्हाट वी अंडरस्टैंड ऑफ हिजाब। एक बच्चा नहीं बोला। भाई मैं अभी सारे लोग बैठे हुए, मैं आपसे पूछता हूं कि भाई तुसी कहते हो कि ना हो, ये हो ना हो, और पहले डिफाइन तो करो ना व्हाट इज हिजाब। हमेशा टॉपिक को सबसे पहले समझना बड़ा जरूरी होता है। प्रोज एंड कॉन्स तो तब आएंगे जब आप अच्छी तरह पहले समझ जाओ ना। सो हिजाब की जब हम बात करते हैं, तो अगर कोई कैंडिडेट ये कहता कि हिजाब के बारे में कुरान पाक में 2 सूरतों में इसका तस्करा आ चुका है, जो हमें गाइडेंस मिलती है, रहनुमाई मिलती है, अहकामात मिलते हैं। वन इज सूरह नूर एंड द अदर इज सूरह अहजाब। ये 2 ऐसी सूरतें हैं जहां पे ये अहकामात आए हुए हैं। और सूरह अहजाब में और सूरह नूर में जब पर्दे की बात आती है, तो वो कहते हैं कि ए नबी को कहते हैं कि ए नबी अपनी बीवियों और अपनी बच्चियों को कहें कि वो अपनी निगाहें नीचे रखें, और आपकी जो
बॉडी के जो हिस्से हैं जिससे आपका जो नामहरम एक अट्रैक्ट हो सके उसको छुपाएं, चादर ले। आपके फेस और आपका हाथ जो है वो अगर नजर आए तो इट्स ओके। इसको कहते हैं इस्लामी फलसफा ऑफ हिजाब। जब एक कैंडिडेट ये बातें करेगा तो मैं हैरान हूं कि क्यों सर इस्माइल या सर अकमल उस बच्चे को डिस्टिंग्विश ग्रेड नहीं करेंगे। फिर अगर हर चीज आप पाबंद कर दो तो अल्लाह ताला जो है उसने आपको इम्तिहान में क्यों डाला हुआ है? इम्तिहान तो तब है कि आज़ादी है आपके पास, चंगा काम कर दो तो तब भी आपको उसका सजा मिलेगा या जजा मिलेगी, एंड वाइस वर्सा। सो इफ यू इम्पोज इट तो फिर इससे रिलेटेड ये खवातीन जो हमारी हैं ये डिस्क्रिमिनेट हो जाएंगी। अभी बहुत सी ऐसी बच्चियां होंगी हु वुड नॉट चूज टू वेयर द वेल। अभी ये पर्दे वाली भी जो बात है ये भी फैमिली टू फैमिली, पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। कुछ बच्चे हैं जो पर्दे को बाकायदा तौर के ऊपर, वो शटल कॉक हमारे नदरन एरियाज और पठानों में जो पहने जाते हैं शटल कॉक बुर्के, उनको भी कहते हैं। ईरान में आप जाएं, इराक में जाएं, मिस्र में जाएं, खवातीन सिर्फ अपना फेस खोल ही रखती है, बाकी उन्होंने पूरा वो रख पहना होता है। अरेबिक का भी इसी तरीके। सो अगर आप अक्रॉस एक ऑर्डर पास कर दें कि जी तमाम के तमाम ने ये करना है तो उससे मसाइल आएंगे। दूसरी चीज वो ये है, याद रखें पर्दे से बेहूदगी, बदतमीजी और एक गलत मुआशरे की तरफ कभी नहीं जाता। ये आपके नीयत से सब कुछ डिपेंडेंट है। तो अगर आपके बच्चे, ख्वाह वो मेल है या फीमेल है, उनके नीयत और उनके इरादे और उनकी सोच में कोई नेगेटिविटी नहीं है तो यार जिस तरह मर्जी है वो पहने रखे तो इट्स ओके। आप यकीन जानिए, लेट मी शेयर अ पर्सनल एक्सपीरियंस विद यू कि यूरोप, लंदन, आप वहां पे घूमे फिरे, खवातीन हमारी खवातीन की निस्बत जरा कम लिबास होती हैं, लेकिन इट नेवर मीन्स कि दे ऑल आर जिस तरह करप्ट की, चलो मैं लफ्ज इस्तेमाल कर लूं, अखलाकी तौर पर वो बिगड़ी होती है, सवाल ही पैदा नहीं होता है। माइंड यू जेंटलमैन, तो अपनी नीयत, अपनी आंखों में शर्म और हया होनी चाहिए। फिर जब आप डिस्क्रिमिनेट कर लेते हो, एक और नेगेटिव साइड के ऊपर तो मैं आ रहा हूं, आपने अपने उस इदारे को, उस मुल्क को, उस प्रोविंस को नेगेटिव क्रिटिसिज्म फ्रॉम द वर्ल्ड के लिए अट्रैक्टिव बना दिया। कितना बड़ा नुकसान आप कर रहे हो। इस वक्त तालिबान के खिलाफ पूरी दुनिया में कोई नेगेटिविटी रिफ्लेक्ट नहीं हो रही है सिवाय एक चीज के कि जी जुल्म हो रहे खवातीन के साथ, उनको पर्दे के अंदर रखा जा रहा है, उनको तालीम नहीं दी जा रही है, उनको जॉब से निकाला जा रहा है। सो इफ यू इम्पोज दिस डिसीजन तो आपने मुफ्त में अपने आप को टारगेट बना दिए ऑफ द क्रिटिसिज्म ऑफ द वर्ल्ड। एक और पर्सपेक्टिव को देखें, ये सारे मैं आपको पॉइंट्स दे रहा हूं ओनली फॉर द पर्पस ऑफ लर्निंग जेंटलमैन।
कि these should have been the solid arguments from you, and once you have given those solid arguments, तो अपनी बातचीत के आखिर में उसको कंक्लूड कर लें कि ड्यू टू दीज रीजंस आई सजेस्ट कि जी ये इस तरह होना चाहिए या इस तरीके से नहीं होना चाहिए. So bring versatility in your mind, bring solid points, think of it और प्रेजेंट करें. पूरा का पूरा ग्रुप एक पॉइंट के ऊपर लेके बस जा रहा था, बस जो पॉइंट ज़हन में आ को छापा लगा रहे हैं और उसको घसीटे जा रहे हैं. इम्पैक्ट ऑफ सोशल मीडिया के ऊपर बातचीत हमारी चल पड़ी. आखिर में एक टॉपिक मजीद दिया गया और जी लड़के कह रहे हैं जी इंटरनेट के ऊपर हम अच्छा मटेरियल देख सकते हैं, किताबें हम पढ़ सकते हैं, हम ये कर सकते हैं, वो कर सकते हैं. यार प्लीज, फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू अंडरस्टैंड व्हाट इज ए सोशल मीडिया. क्या इंटरनेट को कंसल्ट करना इज ए सोशल मीडिया? नो. टीवी को देखना क्या ये सोशल मीडिया? नो. सोशल मीडिया में जो 4-5 चीजें हैं वही हैं. फेसबुक, इंस्टा, व्हाट्सएप, एक्स, एक और एक का दुका कोई और. एंड द सोशल मीडिया इज द एक्सप्रेशन ऑफ फीलिंग्स थ्रू अ मीडियम. इंडिविजुअली जब बंदा करता है उसको सोशल मीडिया कहते हैं. फॉर एग्जाम्पल मैं एक बात कर रहा हूं, अदील कामरान है हमारे साथ, उसने जनाब बाजार जा रहा है और उसने देख लिया कि जी कोई चीज उसने पोस्ट कर दी. नाउ दिस इज सोशल मीडिया. तो मैं हैरान इस चीज के ऊपर, मुझे दुख हुआ कि यार लोगों को इवन वो जो बेसिक डिफरेंस है उसको भी वो हाईलाइट नहीं कर रहे. तो ओवरऑल में तीनों के तीनों टॉपिक के ऊपर जो भी बोला है, इट वाज ऑल एग्जांपल्स ऑफ बेस्ट फेल्योर्स. आई कुड नॉट गेट जहां पे मैं कुछ अप्रिशिएट कर सकूं. अभी आते हैं, ये तो ओवरऑल हमारी बातचीत हुई. इनफरादी तौर के ऊपर भी जो वीकनेसेस थी सर इस्माइल ने हाईलाइट कर दी थी. ठीक है, अभी फॉर एग्जांपल हमारा 11, Allah has given him a good personality, Allah has given him a good English, but being he lousy, being he casual, being he ease lover, lacking sense of responsibility, lacking depth of knowledge, ये जो कैजुअलनेस है ना, इसने उसका बेड़ा गर्क कर दिया. चेस्ट नंबर 28 और 29 थोड़ा सा पंजाबी एक्सेंट था, ना हो तो ज्यादा अच्छा है, हो भी तो इतनी कोई बुराई नहीं है. लेकिन हम जब अच्छाई की तरफ कोशिश कर रहे हैं तो अपने एक्सेंट को भी बेहतर करो ना यार. ठीक हो गया. फिर एक चेस्ट नंबर 35, वो कहते सी कि खुदा करे झूठ हो, असी क्यों बोलिए. और मुझे स्ट्रेट वो लैक ऑफ इंटरेस्ट केस लगा हुआ. ठीक है. और भाई इधर हमें शेयर चाहिए जो एक जोश और वलवले के साथ, और ये सारे पैरामीटर जो हम डिस्कस कर रहे हैं इनके अंदर रहते हुए बातचीत करें. इस वक्त आपका हथियार क्या है? एक जुबान और एक दिमाग. आप अच्छे आइडियाज के साथ
اور خوبصورت آئیڈیاز کے ساتھ ہمیں کنونس کریں. بہت مجھے افسوس ہوا کہ خواتین لڑکی کی بیسٹ فرینڈ والی بات آئی، ہر بندہ جناب عجیب چکروں میں ہے جی. تو کتنے سیکسس کے چکروں میں پڑھو، خدا خوف کرو. تسی جوتے پڑھنے چاہیے آپ لوگوں کو. forget about this aspect. جب رب آپ کو ٹائم دے گا انشاءاللہ آپ کر لینا. پھر now keep your positivity here. آپ میں کانفیڈنس کتنا آ جائے گا. اگر ایک بچی جو ہے وہ ایک ویل ایجوکیٹڈ ہے، اس سے آپ کتنا سیکھ سکتے ہو. پھر تہذیب کے دائرہ میں آپ کو پتہ ہے یہ جتنے بھی مارکیٹنگ کے لوگ ہیں ان سب نے خواتین رکھی ہوتی. کیوں؟ ہمارے ہاں چونکہ مردوں کی ڈومیننس ہے تو خاتون کے ساتھ لوگ تھوڑے سے تہذیب اور تمدن کے دائرے کے اندر رہ کے بات چیت کرتے ہیں. اور اگر مرد ہو اور تو کون ہے جڑے منو فون کر دیں اور میرا نمبر تو کس دیتے ہے دفعہ. تو خاتون کے حساب سے جب آتی ہیں تو لوگ تہذیب کے دائرے میں بھی آ جاتے ہیں. سو فار گاڈ سیک یہ جو گروپ تھا نا انہوں نے سب نے خودکشی کر لی. تو باقی انڈیویجل بات چیت جو ہے وہ سر اسماعیل نے بھی کافی کر لی ہیں. نمایاں جو تھے گلوبل ولیج کا تذکرہ چیسٹ نمبر 29 نے کیا. چلو ٹھیک ہے. دو ٹوٹیلٹی میں وہ بات اچھا ٹوٹیلٹی میں بات کسی نے بھی نہیں کی. تھوڑا سا ہلکا سا چلو پہلا کینڈیڈیٹ دوسرا کینڈیڈیٹ اگر جس طرح یہ گروپ تھے تینوں نے کسی نے ٹاپک کو سمجھا ہی نہیں تو ٹاپک کو پہلے ڈیفائن کریں. اس کے بعد اس کے میٹ پہ آ جائے، اس کے پروز اینڈ کونس کو دیکھیں، اس کے پازیٹیو نیگیٹو اسپیکٹس کو دیکھیں، اپنی سوچ دے دیں، اپنی نیو آئیڈیاز دے دیں اور آخر میں آپ پھر اس کو کنکلوڈ کریں. تو یہ آدھا منٹ 45 سیکنڈ 1.25 منٹ یہ بات چیت آپ کی ایک مفصل قسم کا پیکج کے اندر آنی چاہیے. ٹھیک ہو گیا؟ سو دیٹس آل فرام مائی سائڈ. سر تھینک یو سو مچ سر. جنٹلمین ونڈرفل پوائنٹ. آئی ریئلی وش کہ کوئی کینڈیڈیٹ یہ بول دیتا کہ اگر ہم حجاب کو کمپلسری کر رہے ہیں تو یونائٹڈ نیشنز ہیومن رائٹس کونسل ویمن ونگ جس طرح سے ابھی کرٹیسزم کر رہی ہے طالبان کی گورنمنٹ کو افغانستان میں، تو ہم بھی پھر شاید اسی کیٹیگری میں آ جائیں گے. کتنا ایک زبردست ویلڈ پوائنٹ سر نے دیا آپ کو. بیکاز آور فارن پالیسی اٹ از ویری امپورٹنٹ، فارن ریلیشنز آر ویری امپورٹنٹ. تو ایک چیز کو کرتے ہوئے جو ملکی نقصان ہے وہ نہ کہیں ہو جائے. پھر جو ٹاپک تھا کین گرل بی اے بیسٹ فرینڈ، تو اٹ واز ناٹ اسپیسیفائڈ کہ girl can be a best friend for a boy. The topic was can girl be a best friend. ابھی ذرا آپ اس کو آپ پازیٹیولی سوچیں تو girl can be a best friend for a girl as well. ٹھیک ہے، ٹاپک تو یہی تھا نا، can girl be a best friend. اور اگر آپ میں سے کسی بچے کی چھوٹی بہن اس کی بیسٹ فرینڈ نہیں ہے تو خدا نہ کرے کہ اس کو کبھی کوئی مسئلہ ہو، لیکن اگر آپ کی وہ بیسٹ فرینڈ نہیں ہے تو کیا وہ آپ کو بتائے گی آ کے گھر پہ کہ بھائی فلاں جگہ کے اوپر ایک لڑکے نے مجھے اس طریقے سے تنگ کیا؟ کیسا پوائنٹ ہے یہ؟ بانڈنگ کی بات ہے نا. تو آئی ہوپ آپ کو کافی پوائنٹس مل گئے ہوں گے، کافی پوائنٹس مل گئے، کافی کچھ سیکھنے کو ملا. اب ہم لائیو انٹرویو کے اسپیل پہ جاتے ہیں اور بڑا ایک کنسائز سا انشاءاللہ ہم یہ اسپیل رکھیں گے سو دیٹ یو گیٹ فری بفور 6 انشاءاللہ. تو آئی 27 آپ چلے جائیے.
کفایت کس نام سے کنیکٹ ہے؟ چلیں چلیں نہیں آپ بس چیئر پہ بٹھا کے سامنے بیٹھ جائیے گا اور مائک لگا رہنے دیں مائک بے شک لگا لیں بہتر ہے ویسے ہاں مائک نہ لگائیں پھر بالکل اس بچے کے قریب آ جائیں السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. آپ سامنے بیٹھ جائیے بے شک کفایت یو آلسو ٹیک اے چیئر. Yes, sir. جی چیسٹ نمبر 10 ہو آپ وہ سوری 11. سر 27. اچھا ہاں ہاں 27 جو پہلے بولا تھا ٹھیک ہو گیا. سر اور سر اسی بچے کی ڈیٹ آئی ہوئی ہے 3rd. اچھا آپ کہاں پہ جا رہے ہو؟ چیسٹ 27 کین یو ہیئر می؟ ایڈمن آپ آواز فل کر دیں اپنی طرف. بولے بھی. السلام علیکم سر. جی اب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ یس سر. اوکے آپ کا انٹرویو کی ڈیٹس کون سی ہیں؟ سر میرا 3rd سے 7 ہے. اوکے 3rd سے 7th فیبروری. اوکے کہاں پہ؟ سر گجرانوالا سینٹر. اوکے یو بلونگ ٹو وچ ایریا؟ سر گجرانوالا. اوکے ٹھیک ہے. اوکے آپ نے انٹرویو کے ہمارے کلاسز سیشن لیے سر نہیں لیے؟ سر I have just 5 entered here. اچھا اوکے وی شوڈ بی وی آر ٹرائنگ کہ سر اسماعیل میرے ساتھ ہم بات چیت کر رہے تھے تھوڑی کہ جو سیشنز ہیں ہمارے انٹرویو کے یہ تھوڑے سے بڑھا دیں بیکاز ابھی لانگ کورس کی آئسیز بھی چل رہی ہے. سو وی آر ان شاء اللہ ورکنگ آن دیٹ اینڈ ان شاء اللہ وی ول ہیو ایٹ لیسٹ few more lectures in a week for the interview. Okay. So ابھی تو آپ نے بہت بہتر کام کرنے because you don't have the time. اور 3 فروری کو زیادہ دور تو نہیں ہے probably میری common sense کے مطابق you should be leaving فیصل آباد by tomorrow. By today sir. اچھا چلو تسی ساڑھے کل تالے زیادہ تاولے ہو ٹھیک ہو گیا تو آپ آج جا رہے ہیں چلو ٹھیک ہے نو پرابلم. لیکن ابھی دیکھیں ایک تو بیسک والی باتیں ہیں جو میں لیکچرز میں تذکرہ کرتا ہوں کہ آپ کا ڈریس اٹائر اٹ شوڈ بی لائک اے جینٹلمین اٹ شوڈ بی لائک این آفیسر. یور ڈریس مسٹ اسپیک دیٹ یو آر اے پوٹینشیل آفیسر. اس کے لیے ہیئر کٹ آپ کا فریش ہونا چاہیے. آپ کی داڑھی ہے وہ تو آپ اپنی سنتے وغیرہ وہ اس کی کر لیں فریش کر لیں. پھر ٹائی شائی آپ کی لگی ہو. موسم آج کل ویسے بھی ٹھنڈا ہے 2 پیس پہن لیں زیادہ بہتر ہے. نہ ہو تب بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے ٹھیک ہے. شوز گجرانوالا کے پہلوانوں کی طرح نہ جانا ٹھیک ہے. آکسفرڈ شوز پہن لیں بلیک شوز ہوں زیادہ پریفریبل ہے. اور ڈریس سے کم ڈریس میں آپ مار نہ کھائیں. اوکے ناؤ کمنگ اوور ٹو دی انٹرویو. آپ پلیز یور نیم؟ سر چودھری حسن جمشید بڑائچ.
और कोई एक नाम बोलो यार मुंडिया. हाँ. Sir, Chaudhary Ahsan Jamshed Wadaich. My full name. ओ यार एक नाम एहसन ठीक है. Yes, sir. Ahsan ठीक है sir. एहसन ना. Yes, sir. Yes, sir. ओके ओके ओके. एहसन, आप प्लीज इंट्रोड्यूस योरसेल्फ. Sir, my full name is Chaudhary Ahsan Jamshed Wadaich. My father's name is Jamshed Ahmed. I'm 19 years old. I live in Gujranwala. I did my FSC and metric from APS Gujranwala Kent. I got 95% in metric and 79% in FSC. And I'm currently applying for universities in MBBS. ओके. और Sir, apart from this, my hobbies include cycling, horse riding, and gym. ओके. टेल अस समथिंग अबाउट योर सिबलिंग्स. I passed my FSC in 2024. Okay. So right now, what are you doing? Sir, I'm currently applying for universities and MBBS program. तो 24 तो पूरा गुजर गया था, तो अभी तक आपको कोई एडमिशन नहीं मिला? Sir, actually, the conducting body is delayed it. ओके. This time तो आपने एमडीकेट में आपने कोई टेस्ट में कितने मार्क्स आए आपके? yes, sir, I got 157 out of 200. And So- I'm thinking of going again because this doesn't meet the criteria for a public sector. ओके. आपका हाइट क्या है और वेट? 165 centimeter and weight is 70 kg. ओके. टेल अस अबाउट योर फैमिली बैकग्राउंड. Yes, sir. My forefathers, my father, they are basically landlord, and my father is basically a businessman, and we have some agricultural land as well, which we cultivate. And apart from this, my father's is handling his own business. He is into real estate, and he's currently doing good, mashallah. Okay, Ahsan, being from agriculture background, tell us about Rabi and Kharif crops. Yes, sir. Rabi crops are those which are grown in summer, and Kharif are those which are grown in winters. Winters crops include the wheat, and the Rabi crops include the rice. Cotton is also grown. Okay. आपका फौज में कोई रिलेटिव है? No, sir. Okay. What is energy? What is energy? The energy is something which you can put in, like it's a type of force. According to the definition in physics, that energy is the ability to do some work. So it's basically the force. What is driving Doppler force. shift? Doppler shift is the change in frequency relative to the observer and the source. And Pascal law क्या होता है? So Pascal law is it demonstrates the water pressure basically. नहीं, मतलब क्या है? आप लिखे पढ़े Pascal law, तो आप हमें समझाएं. Yes, sir, sure. So Pascal law basically is that when water it comes out quickly. Okay. What is the speed of sound?
speed of sound, sir, ambient temperature. हाँ हाँ, और क्या? Sorry, sir. Which temperature? नॉर्मल टेम्परेचर की बात कर रहे हैं ना, हम सियाचिन की बात कर रहे हैं ना अंडर सी की बात कर रहे हैं. आप अंडर सी गए 300. थे या सियाचिन No, आप sir. गए थे? No, sir. हाँ, तो फिर आसान बातें हम कर रहे हैं, आसान जवाब दें. जो इन्वायरमेंट नॉर्मल है बस वो बताएं. Sorry, sir. 332 meter per second. पाकिस्तानी नोबेल प्राइज साइंटिस्ट कौन है? Sir, Saddam Abdus Salam, Dr. Abdus Salam. And he got the Nobel Prize in which field? Sir, I think in physics. What is the value of tangent 270? Tangent value to 270. I'm not a math student, sir. I'm not sure about this. 2 plus 2 multiplied by 2. What's the answer? Sir, 2. No, sir. 2 plus 2 multiplied by 2. Sir, 8. 6 plus 6 multiplied by 2. 6 plus 6 multiplied by 2. 6 plus 6 multiplied by 2. Sir, 18. एक रेडियन में कितनी होती है डिग्री? Sir, एक रेडियन में कितनी डिग्री होती है? 57.3, I guess. What is the value of sine 30? Sine 30. Sine 30. 1/2. कितने दोस्त हैं आपके? कितने दोस्त हैं? 10-15 हैं करीबी. ओके. बेस्ट फ्रेंड कितने हैं? 10-15 ही हैं जो करीबी वही है. ओके. आपके जो बेस्ट फ्रेंड हैं किसी एक का नाम बताएं. मोहम्मद याह्या. जी, याह्या की कोई 3 खामियां बताएं. खामियां. सर, वो अक्सर औकात जो टाइम बताता है उस पे आता नहीं है. ओके. सर, जब उसको हम बुलाएं तो वो अक्सर औकात मतलब काम को डिले कर देता है या फिर हमें कहता है कि कल आ जाओ या परसों कर लो. और इसके अलावा इसके अलावा वो गालिम गलौज का इस्तेमाल करता है जब हमारे साथ बैठा होता है. क्या करता है? गालिम गलौज का इस्तेमाल करता है. ओके. आपकी जिंदगी में मोस्ट एंजॉयबल मोमेंट कौन सा था? जिंदगी में, सॉरी सर. जी, मोस्ट एंजॉयबल मोमेंट. Sir, when I went to Kumrat, my family. ओके. आप अपने लाइफ के 3 बड़े गुनाह बताएं जो आपने कमिट किए हो. Sir, watching pornography. And sir, you can say I'm praised in the early teenage life. And I know it was compulsory. And sir, ओके. ये पोर्नोग्राफी कितनी दफा देखी है? pornography, sir, ये डिपेंड करता है सर. Depends. लड़की की क्या चीज अच्छी लगती है? अच्छा होना चाहिए और उसकी जो
चेहरा है वो खूबसूरती होनी चाहिए. पॉकेट मनी कितनी मिलती है यार? बाकी ऐसा सच तो नहीं है, मांग ले. अप्रोक्सीमेटली महीने में कितनी मिल जाती? तक नहीं सर, वो आसानी से मिल जाता. किधर खर्च करते? सर या तो कोई फुटबॉल लेता हूँ, या कोई बॉल्स जो होती हैं क्रिकेट की उसके लिए ले लेता हूँ, टेप शेप के लिए, या स्नैक्स के लिए लेता हूँ. इस पे Sports. क्रिकेट खेलता हूँ, फुटबॉल खेलता हूँ, बॉल खेलता हूँ. Who's your personality and why? Ideal personality, sir, I think it's my own father. And the reason for this is that he basically teaches me how to lies with people, how to go in, how to greet people, how to uh, make connections, how to like. So he, you can say, the lessons of life. His experience as well, and I think his guidance, his guiding capabilities, his exposure, it helps me a lot. ओके, आपका लाइफ में अनफॉरगेटेबल इंसिडेंट कौन सा था? सर जब मैंने मैट्रिक में काफी अच्छा स्कोर किया था सर, तो जो वाले साहब के चेहरे पे खुशी थी सर, जो मेरे पे फख्र कर रहे थे, पूरी फैमिली को कर रही थी सर, वो मेरा ख्याल है मेरी जिंदगी का सबसे अच्छा अनफॉरगेटेबल. जी, वालिद या वालिदा कब नाराज होते हैं? वो तब नाराज होती हैं सर जब मैं अपने भाइयों को तंग करता हूँ, जब उनसे ऐसी शुगल के लिए तंग करता हूँ, लेकिन वो मुझसे नाराज हो जाते हैं कि यार तुम क्यों कर रहे हम्म, ये 20 का 5% कितना होगा? हो. 20 का 5%. हम्म, सर 40 का? 10% हो जाएगा. ओके, और 40 का? सर 40 का 5%. ये हो जाएगा 5 हो जाएगा 5%. अच्छा, ये बताएं 100 का 4/5 कितना बनेगा? 4/5 सर 25% बनेगा. क्या मतलब? आप कोई फिगर हमें बताएं. 100 का 4/5. जी सर. Not sure about this, sir. ओके, एक ट्रेन है जिसकी स्पीड 120 किलोमीटर पर आवर है, 15 मिनट में कितना फासला तय कर रही है? कितनी है सॉरी? एक ट्रेन की स्पीड 120 किलोमीटर पर आवर है, 15 जी जी. मिनट्स में कितना फासला तय कर रही है? यस सर. ओके, व्हाट इज स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस? Strait of Hormuz. Sorry, sir. Not sure. Yes.
Where is Chabahar? What is the birthplace of Quaid-e-Azam known as? कराची सर. नहीं, कराची तो ठीक कह रहे हैं, लेकिन आई वॉज एक्सपेक्टिंग आप थोड़ा स्पेसिफिक आपको बताएंगे हमें. City of Lights it's called. City of Lights. Come on यार, what was the question? You said the birthplace of Quaid-e-Azam, what is it is called? What is the name? Karachi, and it is called the City of Lights. नहीं, द सिटी ऑफ लाइट्स की देखें, यहाँ पे कोई रेलेवेंसी तो है नहीं ना. आपने जो बात की है, मैंने आपको जब कराची कहा तो आपने जब कराची कहा तो आई टोल्ड यू कि नहीं, थोड़ा स्पेसिफिक होके बताएं उस बिल्डिंग को क्या कहते हैं. अभी Building सिटी को ऑफ लाइट का तो यहाँ पे कोई रिलेशनशिप ही नहीं है ना. और नहीं सर. यूक्रेन रशिया वार को कितना अर्सा हो गया? सर वो 2022 में रशिया ने अटैक प्रॉपर्ली किया था, लेकिन उससे पहले उनकी फेब 2014 से वैसे शुरू है, लेकिन रशिया ने जो प्रॉपर अटैक किया था वो फेब 2022 में किया था. जो यूएस प्रेसिडेंट है, सिटिंग प्रेसिडेंट, ये किस पार्टी के हैं? सर ये रिपब्लिकन्स के हैं. श्योर? नो सर, सर सॉरी, ये डेमोक्रेट्स हैं. इट हैज बीन चेंज्ड. श्योर अगेन? यस सर. ओके, ठीक हो गया. तो एहसन, अच्छा, आई एम ओवर विद द इंटरव्यू स्पेल. सर इस्माइल. सर प्लीज. देखिए एहसन, ओवरऑल आईसीएसबी, ये जो आईसीएसबी में आपका ये जो इंटरव्यू का स्पेल गुजरा है, you are not recommended case in my papers because you have not convinced me on many occasions, though I have given you a lot of chances, a lot of opportunities. मैंने इंटरव्यू के स्पेल को बहुत लंबा भी किया, ठीक है. उसकी जो सबसे बड़ी जो रीज़न है वो ये है कि आपकी स्लैकनेस, कैजुअलनेस. आप चीज़ों को सीरियस नहीं लेते हो, और ये सिलसिला अभी आपका नहीं, अभी से नहीं है. इट इज सिंस लॉन्ग. दो यू हैव टेरिफिक कैपेबिलिटीज. ओवर 90% मार्क्स लेना बेशक मैट्रिक में या एफएससी में ये कोई आसान काम नहीं है, लेकिन आप कैजुअल इतने बड़े हो कि जिधर जरूरत पड़ती है तो उधर यू डिलीवर द रिजल्ट. जिथे नहीं चलती होते कह दो खुदा करे झूठ हो, सानू कोई तंग ना करे. अभी मैंने आपसे पूछा 100 का 4th 5th कितना है, यू वर टोटली ब्लाइंड. हालांकि यू थिंक इट नाउ, 4/5 ऑफ 100 मीन्स कि हम, हाँ अभी क्या जवाब है? हाँ 25% सर, आई गेस. देखें, why I don't know why you are jumping towards 25% or something like this. The simple answer is, देखें, सोचें इस तरीके से. 4/5 of 100 के हमने 5 पार्ट्स बनाने हैं. इज इट ट्रू? यस सर. तो 20 बनाएंगे ईच, तो इट मेक्स 100. तो 4/5 का मतलब ये है कि इट इज 80. 20 multiplied by 4, it is 80. और समझ आ गई बात की? आपकी कुर्सी की ऊंचाई अप्रोक्सीमेटली कितनी है?
آپ کی کرسی کی اونچائی اپروکسیمیٹلی کتنی ہے؟ سر یہ 3 فیٹ ہے سر. ہاں ٹھیک ہے، یہ بھی آپ کی اسیسمنٹ ٹوٹلی رانگ ہے. It کی بجائے اپنے نقصان میں استعمال کر رہے ہو. آپ اوور کانفیڈنس کا شکار ہو چکے اور میں کر لیتا ہوں جی. ٹھیک ہے، ایک تو آپ میرے خیال میں اکیڈمی کب جوائن کیا آپ نے؟ سر مجھے 5 دن ہوا ہے. 5 ہاں دن. دیکھو نا، یہ بھی ظلم سب سے. وہ جو میں جو باتیں کر رہا ہوں کہ کیجولنس، لیک آف انٹرسٹ، ہاں لیک آف گائیڈنس، یہ تمام یہ چیزیں شو ہو رہی ہیں. آپ کیوں اتنا غلط فیصلہ آپ نے کیا کہ یو ہیو جوائن دی اکیڈمی only 5 days ago and probably you were hoping کہ چلو جی ہوں اسی چلیے آئی سی ایس بی کی کال پتہ نہیں مہینے بعد آنی ہے، 20 دن کے بعد آنی ہے، اور آپ پھنس گئے ہو. ابھی آئی سی ایس بی کی کال آپ کو مل گئی اور آج یو آر لیونگ دی اکیڈمی. سو ہو ہیز ڈن دس ڈیمیج؟ Me myself. یس یو یور سیلف. اور یہی بات میں بچوں کو اپنے لیکچر کے شروع ہونے سے پہلے تمام اسٹوڈنٹس کو میں یہی بتا رہا تھا کہ ایڈمیشن لیں، ڈونٹ ویٹ، ادروائز نقصان آپ لوگوں کا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ دوسرا پھر آپ سے میں نے پوچھا کہ 20 کا 5% کتنا ہوگا؟ آپ نے پتہ نہیں 5 کہا یا کیا کہا کہ 10 کہا، 10 کہا غالباً. 10. جی سو اٹ واز نیور. دیکھیں ٹوٹل فگر ہی 20 ہے تو 5% کیسے 10 بن سکتا ہے؟ وہ تو 50% ہوگا. تمہیں جوتے پڑھنے چاہیے سر. 90% مارکس والا بچہ جب یہ جواب دیتا ہے اٹ از اونلی سلیکنیس، سیریس نہیں ہونا. تو سوچا کرو. وہ اردو میں محاورہ ہے نا، پہلے سوچو، پہلے تولو پھر بولو. دوسرا سب سے بڑی چیز آپ کے انٹرویو کے اسپیل میں یہ تھی کہ آپ نے آلموسٹ جب بھی کوئی سوال میں نے کیا اس کو آپ نے ریپیٹ کیا اور پھر جواب دیا. شاید اس کی ایک وجہ میں آپ کو الاؤنس یہ دے رہتا ہوں کہ سنس اٹ از آن لائن سو یو مائٹ ہیو وہ کنیکٹیویٹی میں اور ریسیپشن میں اور سننے میں اور سمجھنے میں ہو سکتا ہے تھوڑا سا وہ ہو، لیکن ایز اے میٹر آف پرنسپل it should never happen. All right, sir. You should be sitting alert sufficient enough so that you neither ask the deputy president to repeat the question nor you yourself should be repeating. کوئی سوال آپ سے جب ہوتا ہے تو آپ اس کو ریپیٹ نہ کریں، سیدھا سیدھا جواب کے اوپر جائیں. Right. ٹھیک ہو گیا؟ اکیڈیمکلی Yes, sir. فزکس میں تھوڑا سا آپ بہتر تھے، آپ کی نبض چل رہی تھی، اور میتھمیٹکس میں آپ کمزور ہو. حالانکہ اچھے مارکس تو آپ کے میتھس میں آنے چاہیے. Yes, sir. تو یہاں پہ تو یہ سم واٹ بہتر ہونا چاہیے. ٹھیک ہے؟ Right, sir. تو سر اسماعیل وڈ یو لائک ٹو ایڈ سم تھنگ؟ سر آپ اچھا نے ایک جو چیز، جسٹ منٹ سر پلیز، جسٹ ایک چیز مجھے سر یاد آ گئی. آپ سوشلائزنگ کے اوپر آپ کا بہت انفلوئنس ہے. آپ کی جو ہے نا ٹلٹ، بائس، اس کو تھوڑا کم کریں. آپ سے جب میں نے پوچھا کہ آپ کے آئیڈیل پرسنالٹی کون ہے اور کیوں ہیں، تو وہ کیوں کے جواب میں آپ نے کہا کہ بابا نے ہمیں سوشلائز کرنے کا اور طریقے سکھائے، یہ کیے وہ کیے. بابا نے آپ کو اور بھی بڑی چیزیں سکھائی ہیں. سب سے بڑی سینس آف ریسپانسبلٹی، سب سے بڑی ٹیکنگ آن دی ریسپانسبلٹی ایبریسٹلی. ہی از
हार्ड वर्कर, Yes, sir. ही लव्स अस. ये जो फैमिली की जो बॉन्डेजेस है ना, ये आप रिफ्लेक्ट करें. वो हमारे बहन भाइयों के साथ ही इज लाइक अ फ्रेंड, ही टेक्स केयर ऑफ अस. ठीक हो गया. तो एहसन और बाकी जितने बच्चे हैं इस वक्त, अराउंड 300 बच्चे जो इस वक्त हमें ऑनलाइन सुन रहे हैं, आई रिक्वेस्ट यू प्लीज डोंट वेस्ट योर टाइम, डोंट रिपीट द मिस्टेक ऑफ मिस्टर एहसन. 5 दिन पहले आया और आज वापस जा रहे हैं. टेक द एडमिशन एज सुन एज पॉसिबल सो दैट आप फॉर्मल चेन में आ जाएं और सीखना शुरू करें. और अभी तो इंशाल्लाह हम क्लासेस भी जो है वो डबल करा रहे हैं बिकॉज ऑफ द आईसीएसबी जो कि लॉन्ग कोर्स की इस वक्त की चल रही है. हाँ जी, प्लीज सर एहसन. Sir, today it was Saturday, yet we are conducting the session, and this is something के जो शायद किसी ऐसे ही इंस्ट्रक्टर के अंदर ये जज्बा हो सकता है कि जो आपके लिए कुछ बेहतर करना चाह रहे हैं. 4 बजे हमने सेशन का आगाज किया था, हालांकि आज छुट्टी थी और अभी 6 बज रहे हैं. एहसन की असेसमेंट बिल्कुल सर ने 110% दुरुस्त की है, बिकॉज ही हैज़ बीन कैजुअल सिंस लॉन्ग. अभी सर को बाकी बातें नहीं पता और मैं मुस्कुरा रहा था और क्लास में भी मैं माइक म्यूट के कि he joined Atchison, then he left Atchison, then he joined Lawrence, he left Lawrence, ओ माय गॉड. he joined many colleges. तो वो casualness is there in his personality, and probably it is because of the social circle, दोस्तों यारों की वजह से ही. ट्रू. वेरी सैड टू लर्न इट. एहसन, शेम ऑन यू. जिंदगी में सीरियस होना सीखो. अल्लाह आपको जो सलाहियतें रब ने दी हैं, आप उसका मजा फिर चकोगे, फिर मजा जो आएगा. ये कौन सा तरीका हुआ कि ओ माय गॉड, इन 12 years ऑफ स्पेन ऑफ एजुकेशन आप एचिसन जैसे इदारे को छोड़ के लॉरेंस कॉलेज चले गए हो, लॉरेंस को छोड़ के पता नहीं एपीएस में आ गए हो, और गल्ला तो पता नहीं अभी सर इस्माइल को ही ज्यादा पता है. और बातें तो सर इसको ही पता होंगी, वो इसने मुझे भी नहीं बताई, लेकिन ये कुछ चीजें हैं जो इसके डाटा से निकाली, डिस्कस की इससे. लड़के की सर इंग्लिश बहुत अच्छी है, अच्छा बोल लेता है. इसकी अपब्रिंगिंग, पेरेंट्स ने तो सर कोई कमी नहीं छोड़ी. फादर ही इज अर्निंग माशाल्लाह गुड 7-8 लाख a month, और अच्छा एक्सपोजर बहुत अच्छा है सर इसका. घुमा फिरा भी है, हॉबीज अच्छी हैं, हॉर्स राइडिंग करता है. बट इसकी कैजुअलनेस जो सर ने पॉइंट आउट की, डेट इज दी बोन ऑफ कंटेंशन. तो अभी भी वक्त है, तो आज का दिन है, कल का दिन है, इंशाल्लाह हम इसके ऊपर काम करेंगे, अल्लाह ताला करम करेंगे इंशाल्लाह. बाकी ये बड़ी हैरानकुन बात है कि कल के दिन में मैंने स्टेट ऑफ हुर्मस क्लास में डिस्कस की. क्यों जेडा में क्लास में डिस्कस हुई कि नहीं? कल इसके ऊपर सर बात हुई है स्टेट ऑफ हुर्मस के ऊपर, एंड ही इज नॉट अवेयर. तो इंशाल्लाह सर कोशिश करेगा, अल्लाह ताला करम करेंगे. आज का दिन है, रात है, सुबह का दिन है, लगाते हैं इसके ऊपर. ठीक है. Gentlemen, by the upcoming Monday, 10 batches of ISSB, they are done. 11th batch will be entering ISSB by 3rd of February. And 12th batch is also announced. 12th batch 7 तारीख को जा रहा है, और 13th बैच भी अनाउंस्ड है जो कि 13 तारीख को जा रहा है. तो अब जो 14वां बैच है वो इसके आगे आना है, 14th बैच ऑफ पीएमएल लॉन्ग कोर्स, 155th. तो उसके लिए आप वेट कर रहे हैं. कुछ बच्चे जो हमें ऑनलाइन में सुन रहे हैं या ऑन कैंपस में बैठे हुए हैं, यू शुड नॉट स्किप एनी सेशन नाउ. दिस इज द हाई टाइम. बिल्कुल वक्त नहीं है. You started from your initials
4-5 months ago, you started from your initials, you traveled, initial दिया, physical दिया, भागे, time लगाया, medical दिया, interview दिया. अभी आपकी फैमिली की एक्सपेक्टेशंस आपसे बहुत ज्यादा है. क्यों? आपके वालिद और वालदा दोनों ये सोच रहे हैं कि हमारा बेटा आखिरी सीढ़ी पे पहुंच गया हुआ है, और आखिरी सीढ़ी ही सबसे मेन सीढ़ी है, and that is inter sub selection board. So please think, make up your mind. It is never too late. It is never too late. मंडे से इंशाल्लाह ताला हम न्यू सेशन इनिशिएट करेंगे, और न्यू सेशन हम इसी तरीके से इनिशिएट करेंगे कि कोशिश होगी इंशाल्लाह कि शॉर्टेस्ट स्पैन के अंदर आपके साइकोलॉजिकल टेस्ट, आपके जीटीओ टेस्ट और आपकी डिप्टी की डोमेन पूरी इंशाल्लाह शॉर्टेस्ट स्पैन में हम कवर अप करवाएं. तो मंडे को इंशाल्लाह हम न्यू सेशन को इनिशिएट करेंगे. सर, एनी लास्ट एडवाइस, क्लोजिंग रिमार्क्स? मेरे ख्याल में ये जो हमारे जो लाइव सेशंस हैं, आई थिंक कि हम बच्चों को उनके जो स्टेटस को वाला जो माइंडसेट है उससे तोड़कर उससे निकाल कर मैदान में लाकर अमली तौर पे दिखाने के जो है ना, वो हमने एक स्पेस क्रिएट कर दी है. वी नीड टू कि बच्चे जो है, हम अपने एंड से भी कोशिश कर रहे हैं कि हम भी ये लाइव सेशन मैक्सिमाइज कर लें, लेकिन बच्चों को अपने एंड से भी बहुत मेहनत की ज़रूरत है. और मैं बार बार बताता हूँ, नंबर 1, इट्स नॉट रॉकेट साइंस. स्ट्रेट अवे आप घर में रह रहे, आप हॉस्टल में रह रहे, आज से इंग्लिश में बोलना शुरू करें. तोड़े इसकी टांगे यार. नंबर 2, ये जो आईसीएसबी के रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स हैं, कुछ हम कवर करेंगे, कुछ आप लोग आपस में म्यूचुअली डिस्कस करके कर लिया करें इसी पैटर्न के मुताबिक. कोई टॉपिक ऐसा नहीं होगा जो कि जिसके लिए आपके पास नॉलेज नहीं है. एवरी टॉपिक इज रिलेटेड टू यू. देयर इज नो रॉकेट साइंस. हल्का सा सोचें, व्हाट वी अंडरस्टैंड बाय द टॉपिक, व्हाट माय आइडियाज आर, एंड आखिर में कंक्लूड इट. दिस इज द क्रक्स ऑफ जीडी. कॉन्फिडेंस बढ़ाएं, जनरल नॉलेज बढ़ाएं. इसके लिए कोई किताब देखने के लिए आप स्पेसिफाइड टाइम को अपने आप को बाउंड ना करें कि मैं जी किताबें पढ़ूंगा तो मैं सीखूंगा. ये डे टू डे चीजें होती हैं. अभी देखें, एसन से मैंने पूछा सिटिंग यूएस प्रेसिडेंट किस पार्टी का है, तो इनिशियली उसने ठीक जवाब दिया, रिपब्लिकन. लेकिन मुझे पता था कि इसने फडूका मारे, तो मैंने कहा थिंक इट, आर यू सीरियस? फिर इसने गलती पे कहा मुझे, सर ही इज फ्रॉम डेमोक्रेट पार्टी. फिर मैंने कहा सोचो, कहते नहीं सर यही है. तो ये बेसिक वाली बातें हैं जिसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है. आप लोग, ये सर भी आपको समझा रहे हैं, हम भी समझा रहे हैं, ठीक है. राइट नाउ यार निकलो इस किताबों से, अभी डेमोन्स्ट्रेशन पे आप आ जाए बस. वो पश्तो में कहते हैं ना, दा गज दा मैदान. हुन बस सीखने सिखाने के अमल काफी हमारा चल रहा है और हो भी रहा है. हुन तुसी प्रैक्टिकली इसको मैनिफेस्ट करें, प्रैक्टिकली डेमोन्स्ट्रेट करें, सो दैट आपकी लर्निंग, आपकी हमारी जो टीचिंग है वो आपको फायदा दे सके. सो दिस इज द लास्ट पीस ऑफ एडवाइस. और इंशाल्लाह अगली क्लासेस हमारी ज्यादा रोबस्ट और मेहनत और आपके लिए जो है ना वो दरिया को कूजे में बंद करके इंशाल्लाह प्रेजेंट करेंगे, सो दैट कि थोड़े से वक्त में आपका ज्यादा से ज्यादा मुनाफा फायदा हो जाए. इंशाल्लाह.
اینڈ دس از سم تھنگ کہ جو آئی تھنک کہ کسی بھی انسٹیٹیوشن میں جو پرسنلائز ٹچ ہے نا، جب تک وہ کسی کینڈیڈیٹ کو نہیں دیا جاتا تو کیٹلز کی طرح صرف ایک میدان میں آپ کھڑے ہو گئے اور آپ کو ہانکنے کی مانند دی ہے یہ چیز. کیونکہ آپ میں سے کوئی سلو لرنر ہے، کسی کی انگریزی ٹھیک نہیں ہے، کسی کی فیملی میں ایشوز ہیں، تو وہ جو پرسنلائزڈ گائیڈنس ہے دیٹ از ویری امپورٹنٹ، نیسیسٹی ہے وہ آئی ایس ایس بی کے لیے، بیکاز آئی ایس ایس بی از دی ٹیسٹ آف پرسنالٹی اینڈ ایوری پرسنالٹی از یونیک. تو سب سے بہترین چیز یہ ہے کہ ون آن ون جو سر آپ کے انٹرویوز لے جو یہاں پہ آپ کی اسیسمنٹ ہو رہی ہے، اس سے بہتر اور کوئی چیز نہیں ہے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کرم کریں گے اور منڈے سے ہم نیو سیشن کا آغاز کریں گے. منڈے کو آپ سے ملاقات ہوگی. سر تھینک یو سو مچ، سو کائنڈ آف یو اوکے سر. اوکے اوکے، گاڈ بلیس یو. اور بس نماز پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ سر تھینک یو سو مچ تھینک سر. یو. السلام اور ہماری ساری دعائیں ہیں ان سارے بچوں کے لیے جو کہ آئی ایس ایس بی کے لیے کوششیں کر رہے ہیں. آمین سر. اوکے اوکے، آمین. السلام علیکم. السلام علیکم سر.